Uh, yes, we are live now. अस्सलाम वालेकुम एवरीवन. आप सबको एग्रीकल्चर सेशंस में खुश आमदीद. ये सेशंस पीपू की तरफ से पेश किए जा रहे हैं. मेरा नाम सबा गुल है. आई एम ए डेवलपमेंट सेक्टर प्रैक्टिशनर जिसका करंट फोकस एग्रीकल्चर एंड रूरल डेवलपमेंट है. ये सेशंस बेसिकली आइडिया था पीपू के को फाउंडर अनस शेख का, जिनको आप सब डिजिटल किसान के नाम से जानते हैं. आजकल आप सब जानते हैं कि एग्रीकल्चर सेक्टर फोकस में है बिकॉज ऑफ फूड इनसिक्योरिटी. इसके अलावा बीइंग एन एग्रीकल्चर इकोनॉमी, पाकिस्तान को फिर भी एग्रीकल्चर में बेसिक मुश्किलात का सामना है. इसलिए हमने ये सेशंस ऑर्गेनाइज किए हैं. इसमें हम आपको आज पंजाब और सिंध की मौजूदा ज़रई सूरत हाल से के बारे में मालूमात फराहम करेंगे. आपका अगर कोई क्वेश्चन को जो है वो कमेंट्स में डाल सकते हैं. हमारे स्पीकर्स में से कोई आपको उसका रिप्लाई भी कर सकता है इन रिटन, और बाद में हम आपको वो ऐड कर लेंगे तो आपको वहां से भी उसके आंसर्स मिल सकते हैं. इंट्रोडक्शन के लिए सबसे मैंने आपको इंट्रोडक्शन कराती हूँ वासियों से. वासियो जो है वो लोकल कोऑर्डिनेटर है पीपू के, एंड उनका एग्रीकल्चर और बिजनेस टेक्नोलॉजी का बैकग्राउंड है. Vasio will tell you about Pipu Agritech, what is Pipu is all about as well. So up to you, Vasio. थैंक यू सबा. जनाब, मेरा नाम वासियो अली खान अब्बासी है और मैं पीपू का एज ए लोकल कोऑर्डिनेटर इनके साथ काम कर रहा हूँ सिंस लास्ट ईयर. पीपू जो है इट्स एन एग्री मार्केट प्लेस एंड इट्स वर्किंग टुवर्ड्स द प्रमोशन ऑफ एग्रीकल्चर. तो पाकिस्तान में जो मामलात हैं एग्रीकल्चर के, ख़ास तौर पे जो फार्मर्स के इश्यूज हैं, उनके मार्केट तक रसाई है, उसके मामलात को देख रहा है, उसमें कुछ काम कर रहा है. और एक प्लेटफॉर्म भी हमने बनाया था एग्री ट्रेड के लिए, पीपू, जो कि एंड्रॉयड ऐप है, ऑनलाइन भी अवेलेबल भी है. तो ये ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म हमने लॉन्च किया था. और कोविड से पहले, कोविड के बाद, क्योंकि ऑब्वियसली कुछ ग्राउंड रियलिटीज चेंज हो जाती हैं, कुछ चैलेंजेस आ जाते हैं, तो अभी हम और उन कामों पे, चीज़ों पर काम कर रहे हैं. और उन्हीं काविशों में से एक काविश ये भी है कि हम जो है आगाही सेशंस करें और लोगों के जो मसाइल हैं फार्मर्स के, और जो एक्सपर्ट्स इस बारे में जानते हैं, उस पे सेशंस करें ताकि जो भी मुश्किलात हैं उनका कोई रास्ता निकले. और आगे कुछ ऐसी पॉलिसीज़ वगैरह जो गवर्नमेंट ने बनाई हैं या जो कुछ इकदाम करने चाहिए, उस पर भी डिस्कशन हो और एक ओपन डायलॉग हो कि हमारा जो चैलेंजेस हैं उन पे न सिर्फ हम बखूबी तौर पे एक दूसरे से सीखें, बल्कि साथ मिलकर उस पर काम करें और उनके हल निकालें. थैंक यू वासियो. अब मैं आपको स्पीकर्स का इंट्रोडक्शन करा देती हूँ. हमारे साथ हैं इमरान अली बुजदार साहब, जो कि फाइनेंस सेक्रेटरी है सिंध आबादकार ग्रुप के, और इस वक्त वो हैं सांगढ़ से हमारे साथ मौजूद है. और पंजाब की सूरत हाल जानने के लिए हमारे साथ मौजूद है आमिर हयात साहब, जो कि को फाउंडर है ज़रई रिपब्लिक पाकिस्तान के. सो आई स्टार्ट विद क्वेश्चन नंबर 1, जो कि एक बेसिक क्वेश्चन है कि अभी करंट सिचुएशन में, इमरान साहब पहले आप जवाब दे दीजिएगा, फिर आमिर साहब आप पंजाब के हवाले से. अभी करंट सिचुएशन सिंध की और पंजाब की जो एग्रीकल्चर सेक्टर की है, उसमें 3 बड़े मसले आपको इस वक्त क्या नजर आते हैं? आमिर, इमरान साहब. इमरान साहब अनम्यूट कर लें. अनम्यूट कर लें अपना माइक. कहूंगा और दूसरा, हाँ जी अनम्यूट है मैंने. आप जी आ रही है अब. जी थैंक यू. सबसे पहले तो मैं जो है, हाँ, सबसे पहले आपको ये बताता चलूं कि एग्रीकल्चर जो हमारा सेक्टर है, ये बहुत, जैसा कि
बहुत वसी सेक्टर है। जी तो यहाँ पे इस वक्त जो है हमारे पास सबसे बड़ा जो इशू है वो जो हमें फील्ड में नजर आता है, सबसे इरिगेशन इरिगेशन। इरिगेशन जो है वो आप देखेंगे तो यहाँ पे सूरत हाल ये है कि इरिगेशन जो है वो हमारे मुल्क में तबाह होती हुई नजर आ रही है। इरिगेशन की बहुत ही बुरी सूरत हाल है। और एग्रीकल्चर के लिए इरिगेशन का होना, और उसके अलावा जो सबसे बड़ा दूसरा हमारा के असर में सबसे ज्यादा आती है, क्योंकि क्लाइमेट चेंज का जो इम्पैक्ट है वो सबसे ज्यादा जो है वो एग्रीकल्चर पे पड़ता है। और उसके अलावा जो तीसरा सबसे बड़ा मसला मुझे नजर आ रहा है वो हमारे पास लोकस्ट का है। एग्रीकल्चर में अभी जो सबसे बड़ा थ्रेट है, जो दूसरा बड़ा है, जो वो लोकस्ट का इशू है। आपने देखा होगा कि एफएओ और काफी बड़ी बड़ी जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं उन्होंने वैसे ही पाकिस्तान को और पूरी दुनिया को सबको आगाह कर दिया है कि आपको तकरीबन ये लोकल की वजह से बिलियंस में लॉस होता है। मिलियंस में नहीं, बिलियन डॉलर में लॉस होता है। तो मेरी नजर में तो सबसे बड़े जो चैलेंजेस हैं वो यही तीन चैलेंजेस हैं। एक इरिगेशन, क्योंकि पानी हमारे लिए सबसे पहली जरूरत है एग्रीकल्चर के लिए। सेकंड जो है वो क्लाइमेट चेंज। थर्ड जो है अभी हमारे लिए सबसे बड़ा चैलेंज लोकस्ट है। जी माइक सब आपका है, माइक बंद है। शुक्रिया इमरान साहब। सेम सवाल आमिर हयात साहब आपके लिए है कि पंजाब में इस वक्त तीन बड़े मसले क्या हैं किसान को। अस्सलाम वालेकुम जी। मेरी आवाज़ आ रही है आप सबको? जी बिल्कुल आ जी रही है आपकी बिल्कुल। आवाज। अच्छा, सबसे पहले तो आप लोगों का बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे एज फार्मर और एज को फाउंडर एग्रीकल्चर रिपब्लिक दावत दी कि मैं किसानों के बारे में, पंजाब के किसानों के बारे में बात कर सकूं। तो मेरे ख्याल में जो पाकिस्तानी किसान है वो चाहे आपके कराची के करीब बैठा हुआ हो, चाहे सिंध में हो, चाहे गिलगित बल्तिस्तान में हो, चाहे पंजाब में हो, हर जगह पे मसाइल हमारे एक जैसे ही हैं। लेकिन मैं थोड़ा सा जो मेरी नज़र में जो मैं मसाइल पे आज गुफ्तगू आप लोगों के साथ करना चाह रहा था, वो एक तो जो अभी रिसेंटली हमारे, चूंकि सवाल आपका रिसेंटली का था, तो उसमें अभी हम एक बहुत बड़े फेज से गुजर रहे हैं जिसको ये पेंडेमिक या एक आलमी वबा जो कोरोना है उसका हमारे काश्तकारों के ऊपर और हमारी ज़राअत के ऊपर असर। दूसरा, जिस तरह बुज़दार साहब ने फरमाया, क्लाइमेट चेंज, मौसमियाती तब्दीली, मैं इसको डॉक्टर आदिल नजम साहब इसको चेंजिंग क्लाइमेट कहते हैं, तो मैं भी इसको चेंजिंग क्लाइमेट ही कहता हूँ क्योंकि ये रैपिडली हो रहा है और ये होता रहेगा। और तीसरा डेफिनेटली तब्दील। इन तीनों के हमारे ऊपर बहुत गहरे असरात हम महसूस कर भी रहे हैं और शायद आइंदा। क्लाइमेट चेंज तो खैर एक तब्दीली एक लॉन्ग टर्म है, एक लंबे अरसे तक चलेगा, लेकिन जो ये हमारी ये आलमी वबा है कोरोना, इसके भी असरात बहुत लंबे चलेंगे। तब्दील आ गया है तो ये इतनी जल्दी जाएगा नहीं, ये भी कोई 8-10 साल लेगा। अब मैं बारी बारी आपको माज़रत के साथ मैं टाइम थोड़ा ज़्यादा ले रहा हूँ। मैं आपको बताना चाहूँगा कि पेंडेमिक ने हमें किस तरह डिस्टर्ब किया है, हमारे काश्तकार, हमारी ज़राअत को। देखें, जब जैसे ही ये कोरोना वायरस का एक लहर पाकिस्तान में दाखिल हुई, गो कि हम दूसरी दुनिया से जो डेवलप्ड है उससे बहुत नीचे हमारा जो है ग्राफ है, कैजुअलिटीज़ का भी और दूसरे मामलों में भी। लेकिन फिर भी जब लॉकडाउन हुआ तो लॉकडाउन का इम्पैक्ट सब पे आया। आप लोग, अब चूंकि आपका रूरल डेवलपमेंट के साथ ताल्लुक है, तो आप बहुत अच्छी तरह जानते होंगे कि हमारी जो देहातों से आबादी काम करने के लिए शहरों में शिफ्ट हुई है, उनके लिए सबसे पहले मसाइल पैदा होना शुरू हुए।
اور جب لاک ڈاؤن ہوا تو ان کو امیڈیٹلی واپس رش کرنا پڑا کیونکہ وہاں پہ کاروبار بند ہو گئے. ایک دفعہ جو ہے وہ مارکیٹ کریش کر گئی اور ان کو واپس اپنے دیہاتوں کی طرف بھاگنا پڑا. اب اس دوران جب جو ایگریکلچر پروڈیوس تھی ان کے جب بھاؤ گرے ڈیمانڈ کم ہونے کی وجہ سے, کیونکہ آپ کے ریسٹورانٹس بند ہو گئے, شادی ہالز بند ہو گئے, تو سندھ میں گلزار صاحب اس بات سے اتفاق کریں گے کہ ہمارے کسانوں نے پنجاب میں بھی اور سندھ میں بھی ٹماٹر کو ہل چلا کر جو ہے وہ ختم کیا, کیونکہ وہ اپنی پروڈکشن کاسٹ تو کیا اس کی لاجسٹیکل کاسٹ بھی منڈی میں پہنچانے کے قابل نہیں ہو رہے تھے. تو ہماری سپلائی چین ڈسٹرب ہو گئی, ہماری جو ایکسپورٹ تھی, ہمارا جو مینگو آپ کا سندھ کا جاتا تھا, ہماری جو ہارٹیکلچر تھی ان کے لیے لیبر کی شارٹیج ہو گئی, اور اس کا امپیکٹ ہماری جو سپلائی چینز کے اوپر پڑا, جس کی وجہ سے کسانوں کا ایک معاشی نقصان بہت حد تک ہو گیا جس کی کوئی مداوع نہیں کیا گیا. کلائمیٹ چینج کی اگر بات کریں تو کلائمیٹ چینج کی بہت سی باتیں ہو سکتی ہیں, لیکن میں ریسنٹلی ابھی جو بات کروں گا, کیونکہ ابھی ہمیں جو ہمارا محکمہ موسمیات ہے اس کی طرف سے پتہ چلا, پہلے بھی بتایا گیا کہ اس دفعہ جو مونسون, آپ سب کو پتہ ہے پاکستان کے جو ہمارے دوست سن بھی رہے ہوں گے کہ 70% ہماری بارشیں جو ہیں وہ یہ جولائی سے سپٹمبر تک مونسون آتا ہے اس کے ذریعے ہمیں ملتی ہیں. اور میں یہ دعا کرتا ہوں اور سب کو کہوں گا کہ دعا کریں کہ یہ 2010 جیسی مونسون کی بارشیں نہ ہوں جس کی وجہ سے ہمیں سیلاب اور اس طرح کے معاملات کا جو ہے اٹھانا پڑا. 2019 میں ہماری جو یہ ایک اور ہم بات کرتے ہیں پری مونسون کی, کہ فیبری مارچ اپریل میں ایک بارشوں کا سپیل آ جاتا ہے جو بالکل انوانٹیڈ ہے اور بالکل وہ اسکیجول سے بالکل ہٹ کر آتا ہے. اب انفارچونیٹلی اس دوران میں ہمارے کئی علاقوں میں گندم کی جو ہے وہ کٹائی کا موسم ہوتا ہے. صرف 2019 کے اندر ساؤتھ اور سینٹرل پنجاب میں 1,60,000 ٹن گندم خراب ہوئی انہی بارشوں کی وجہ سے. اور ابھی جو ابھی ہماری مونسون کی جو پری مونسون کی جو بارشیں گزری ہیں, آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ ویٹ کا آپ آگے چل کے ڈسکس بھی کریں گے کہ ہماری جو ایکسپیکٹڈ تھی وہ 27 ملین ٹن تھی ہماری جو وزارت خوراک ہے اس کی جانب سے, لیکن ہم جو ابھی جو ہمیں فگرز پتہ چل رہے ہیں اخبارات کی جانب سے وہ کچھ 23-24 ملین ٹن ہے. اس کا مطلب ہے کہ ہم 4 ملین ٹن کے قریب جو ہے وہ موسمیاتی تبدیلی اور بارشوں اور رسٹ جو بیماریاں ہیں ان کی وجہ سے گوا رہے ہیں. میرا تیسرا پوائنٹ جو تیسرا چیلنج میں سمجھ رہا ہوں وہ لوکسٹ کا ہے, ٹڈی دل کا. اچھا, یہ جو ہمیں سائنٹسٹ بتا رہے ہیں اس کے مطابق یہ ہمیں کوئی 27 سال بعد جو ہے یہ اٹیک ہمیں نظر آیا ہے. تو اس وقت شاید ہم بہت چھوٹے تھے جب 27 سال پہلے آیا, یا ہمارے جو بزرگ بہت اب کی عمر میں ہیں انہوں نے یہ دیکھا ہوگا. اس وقت تک ٹیکنالوجی بھی اتنی نہیں تھی, اتنی جدت بھی نہیں تھی, تو ہمارے لیے یہ ایک بہت بڑی چیز ہے جب ہم دیکھتے ہیں اوپر سے ایک جانور کیڑوں مکوڑوں کا ایک بادل گزر رہا ہوتا ہے اور ایک دفعہ چھاؤں ہو جاتی ہے, تو وہ ایک بڑی خطرناک سی صورتحال پیدا ہو جاتی ہے. اب اس میں جو پہلے جو ہماری ٹڈی دل جو آیا پارک کے آپ کے جو ایریا میں وہاں پہ اس کی جو ڈیولپمنٹ ہوئی وہ شاید اتنا ہمارے لیے خطرناک نہیں تھا جتنا اب جو آنے والا سپیل ہے, جو یہ نیکسٹ کمنگ ویک میں جو سائنٹسٹ یا جو ہمیں کچھ اداروں سے پتہ چل رہا ہے, اگر ونڈ صومالیہ کی اور ان ایریاز کی سپورٹ کرتی ہے, اگر وہ آ جاتا ہے تو وہ ٹریلینز میں ہوگا, they would not be in billions. وہ ہمارے لیے زیادہ خطرناک ہوگا. اب اللہ تعالیٰ کرے اور کچھ ہمارے پاس سائنس بیسڈ سولوشنز ہم کوشش کر رہے ہیں, لیکن اس کے لیے ہم جو 11-12 جہاز ہیں ان کے اوپر ریلائی نہیں کر سکتے. ہمیں یا تو سارے جہاز ہمارے جو پرانے پڑے ہیں ان کو ریسٹور کرنا پڑے گا, نئے لینے کی شاید ہمیں ضرورت نہیں ہے, ہمیں لیز کرنا چاہیے. ہمارے پڑوسی جو مشرق میں بیٹھا ہے وہ خمیازہ بھگت رہے ہیں, اس میں ایک ملک کوئی ایک صوبہ متاثر نہیں ہوگا. اگر یہ آئے گا تو یہ سب کچھ برباد کرے گا. اب ملتان اور ساؤتھ پنجاب میں سندھ کے بزدار صاحب زیادہ بہتر فرما سکیں گے, لیکن ملتان اور خانیوال کے کچھ ایریاز میں جھنگ اس ایریاز میں ٹڈی کے جو ہے وہ دیکھے گئے ہیں. ملتان میں میرے اپنے ذاتی دوستوں کی کاٹن کی جو کپاس کی کراپ ہے وہ ان کو ریکلٹیویٹ کرنی پڑی 50-55 ایکڑ ایک فارمر کی میں بات کر رہا ہوں. آئی ڈونٹ نو اگر 10 فارمر ہو گئے تو 500 ایکڑ ہو جائے گا, تو اٹ کین گو ان 100,000 آف ایکرز. تو اس کو ڈیواسٹیٹ کیا لوکسٹ نے.
تو اب ہمارے پاس ایک بہت بڑا مسئلہ یہ بھی پاکستان میں ہے کہ ہمارے پاس ڈیٹا اوتھینٹک نہیں ہے، ہمارے پاس پورے نمبرز نہیں ہیں جس کی وجہ سے ہم پورا اندازہ لگا سکیں. تو یہ 3 وجوہات جو میں نے ڈیٹیل میں، شاید میں ٹائم زیادہ لے گیا ہوں، وہ میں نے آپ کو بتا دی ہیں. تو آپ یہ تھینک یو عامر صاحب. بالکل آپ نے تھوڑی ڈیٹیل میں بتا دی ہے، لیکن ضرورت بھی تھی کیونکہ ہمارا پھر نیکسٹ کوشچن اسی کے اوپر تھا، تو تھوڑا سا آپ نے کور کر دیا. اس میں ہم نے میکرو پرابلمس کی بات کی کہ میکرو ہمارے پاس پرابلمس ہے، کلائمیٹ چینج ہے، اریگیشن ہے، اور آبویسلی پینڈیمک تو چل ہی رہا ہے. زیادہ ہم ابھی فار دا ٹائم ہم فوکس کرتے ہیں ایک مائکرو پرابلم پہ جو کہ ایک لوکسٹ کا پروڈکٹ آیا. تو ہم سندھ میں اور پنجاب میں دونوں میں جاننا چاہ رہے تھے کہ کہاں پہ کسان، چھوٹا کسان زیادہ افیکٹ ہوا ہے، اور کون سی فصلیں ہیں جو زیادہ افیکٹ ہوئی ہیں لوکسٹ اٹیک کی وجہ سے، اور پھر ان نقصان کی وجہ سے فیوچر میں ہمیں کون سی ایسی کراپس ہے جن کی شارٹیجز کا سامنا ہوگا. بیکاز اب کچھ لوگوں نے تو جیسے ریگرو کر لیا، جیسے آپ نے کہا کہ کاٹن انہوں نے ریگرو کر لی، لیکن ہر کوئی تو ریگرو نہیں کر سکتا نا، بیکاز ان پٹ کی بھی کاسٹ ہوتی ہے، پھر فرٹیلائزرز کی بھی کاسٹ ہوتی ہے، لیبر کاسٹ بھی ہوتی ہے. تو پھر آبویسلی وہ تو ہمارے انبلٹ ہو گئی. تو وہ کون سی ہیں جو ہے کراپس جن کا ہمیں فیوچر میں ابھی شارٹیج ابھی آئی ڈیو ٹو لوکسٹ؟ عمران صاحب پہلے آپ بتا دیں، اور عامر حیات صاحب پھر آپ بتا دیں. جی دیکھیں، جو پہلے تو میں سب سے پہلے جو ہے عامر بھائی کی کچھ باتوں کی تعریف کروں گا. جو پیراڈمک کی جو سچویشن تھی اس میں فلورس کا بہت زیادہ لاس ہوا، اور جیسے انہوں نے ٹومیٹو کی بات کہی تو میں خود اس چیز کا جو ہے گواہ ہوں، اور بلکہ میں نے خود نے جو کراپ کی ٹومیٹو کی وہ پیراڈمک کی سچویشن کی وجہ سے بالکل اس کی جو ہے اور سے بھی اگر ہم اس کو ہارویسٹ کر کے مارکیٹ بھیج رہے تھے تو ہمیں اور زیادہ لاس ہو رہا تھا. مطلب ہمیں اور ہارویسٹ کر کے اگر ہم منڈی میں بھیج رہے تھے اس سے اور زیادہ لاس ہو رہا تھا، نہیں کرنا تھا. تو اس وجہ سے مجبوراً میں نے جو ہے اپنی ٹومیٹو کراپ کو روٹاویٹ کر دیا، زمین ڈوز کر دیا. اور اگر آپ چاہیں تو وہ میں نے ویڈیو کی جو ہے ہماری ایک پیج ہے فیس بک پہ، سندھ آباد بورڈ کا پیج، تو اس پہ میں نے وہ ویڈیو بھی لگائی تھی کہ گروور کے ساتھ یہ سچویشن ہے کہ ہمیں اپنی جو کراپ ہے اس کو روٹاویٹ کرنا پڑ رہا ہے کیونکہ مارکیٹ ساری کلوز تھی. میرا خود کا بنانا جو تھا وہ پیراڈمک کی وجہ سے پورا ایک مہینہ جو ہے مارکیٹ نہیں ہو سکا، کیونکہ ایگریکلچر کے ساتھ سیکٹر ہے جس میں کافی چیزیں جو ہے وہ پیریشیبل آئٹم ہے ہمارے پاس، جو ہمارے پاس گورنمنٹ کی حال ہے، اور جو ان کا گورنمنٹ کی جو تنگ نظری ہے اس کی وجہ سے، کیونکہ ہمارے پاس پروسیسنگ کا اتنا زیادہ کام نہیں ہوا، اور ویلیو ایڈیشن کی تو بھی ہم نہیں گئے. میرے خیال سے 2% تک نہیں گئے ہم. 98% ہماری جو چیزیں ہیں ایگریکلچر جو ہماری پروڈیوس سے وہ ڈائریکٹ منڈی آتی ہے اور وہاں پہ سیل ہوتی ہے، اس کا پروسیجر نہیں ہے کہ ہم اس کو پریزرو کریں. تو اس کی وجہ سے گروورز کو بہت زیادہ لاس. اب آپ کی سوال کی طرف میں آ رہا ہوں تو دیکھیں جو صورتحال ایگریکلچر میں جو ہمارے پاس سندھ میں یا پنجاب میں جس بھائی نے جی آواز آ رہی ہے میری؟ جی آ رہی آواز آ رہی ہے. جی ہاں، تو میں آپ کو یہ بتا رہا تھا کہ تقریباً ہمارے پاس جو ایگریکلچر ریلیٹڈ ایشوز ہے وہ 95% تقریباً سیم ہوتے ہیں، لیکن کچھ ایریا وائز جو ہے بالکل آتی ہے. تو ہمارے پاس جو ابھی اس میں جو صورتحال ہے تو وہ اوورس جو چھوٹے آپ اس طرح لوگوں کی وجہ سے ہمارے پاس کچھ لوگوں کی پلاٹنگ وغیرہ بہت زیادہ ڈسٹروائے ہوئی تھی. ارلی جو ہے ہمارے پاس لوگ
लोगों की कॉटन वगैरह डिस्ट्रॉय की थी, तो उनको दोबारा रीग्रो करनी पड़ी। जी आमिर साहब, हेलो। जी जी आपका रिस्पॉन्स इस क्वेश्चन पे। आमिर साहब, आपने मुझसे पूछा है? जी जी अब यही सवाल मैं आपसे पूछ रही हूँ कि एक तो आपने बता दिया हमें कि कौन से एरियाज इफेक्ट हुए, कौन कौन सी माजरत फसलें इफेक्ट हुई हैं माजरत पेस्ट की वजह से? माजरत के कपास साथ की था। मैं आपका सवाल नहीं सुन पाया सबा। कोई मसला नहीं है। लोकस्ट की वजह से आपने ये तो हमें बता दिया कि कौन कौन से हेलो, एरियाज इफेक्ट हुए पंजाब के अंदर। आपको आवाज आ रही है? आमिर साहब आवाज आ रही जी है अब जी आपको? जी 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 अब आ रही है जी, अब आ रही है। सबा बताइएगा सवाल। मैं आपसे पूछी थी लोकस्ट की वजह से, आपने ये तो आप बताया कि कौन। आप जी जी आप क्रॉप्स के बारे में पूछ रहे हैं मुझसे? जी कौन सी आप क्रॉप्स क्रॉप्स? के जी बारे जी में कौन पूछ सी रहे हैं मुझसे? कौन सी जी जी क्रॉप्स अफेक्ट हुई थी अच्छा, लोकस्ट की वजह इसमें से? क्रॉप्स मैं आपको बता देता। क्रॉप्स का हमें जो सबसे बड़ा मसला ये क्रॉप्स में कोई फर्क नहीं करती है। जब जब ये स्वाम की सूरत में आती है तो डॉक्टर परवेज अमीर साहब इसके ऊपर काम भी कर रहे हैं और वो खुद जिम्मेदार भी हैं और ज़रई माहिर भी हैं। उनके मुताबिक ये है कि ये जो है चने की फसल पे इसके असरात बहुत कम आए, क्योंकि उनका अपना केस में जो है वो मुतासर हुआ है। बाकी ये जब आ जाती है तो फिर दरख्त को भी नहीं छोड़ती। क्रॉप्स तो अपनी जगह पे हैं, दरख्तों को भी नहीं छोड़ती है। और सबसे जो बड़ा हमें हर्डल आएगा इन फ्यूचर, वो शायद ग्रेन्स तो हम पहले ही, जिस तरह अभी इंपोर्ट करने जा रहे हैं हम गंदम, ग्रेन्स तो हम पहले बाद में भी इंपोर्ट करेंगे। लेकिन कीप इन माइंड लाइफ स्टॉक आपकी एग्रीकल्चर में मोर देन 60% जीडीपी कंट्रीब्यूट कर रहा है। अगर हम लाइफ स्टॉक का चारा उसको नहीं दे पाएंगे तो डेफिनेटली हमारी जो लाइफ स्टॉक की सनत है, जो हमारी मवेशी और दूध की सनत है, वो बहुत बुरी तरह मुतासर होगी। तो फसलों में ये कोई इसका वो नहीं है कि ये फर्क करेगी। और सबसे बड़ी बात ये है कि साइंटिस्ट ये कहते हैं कि ये एक दिन के अंदर 35,000 लोगों का जो स्मॉल स्वार्म है वो खाना खा सकता है। तो हम ग्रेन्स जो है हम अपनी खुराक तो इंपोर्ट कर लेंगे, लेकिन हम लाइफ स्टॉक जो हमारा सबसे मेजर पार्ट है, शेयर होल्डर है। और ये ध्यान में रखना चाहिए कि हम दुनिया में 5वां बड़ा मुल्क हैं जो सबसे ज्यादा दूध की पैदावार में है। तो अगर हम ये इंडस्ट्री हम अगर अपने इनको नहीं कंट्रोल कर पाएंगे और इसकी हिफाजत नहीं कर पाएंगे तो शायद बहुत मुश्किल हो जाएगी हमारे जो एग्रीकल्चर जीडीपी के अंदर। थैंक यू आमिर साहब। सो बेसिकली मेरा इसमें एक बड़ा इंटरेस्टिंग सा सवाल है जो कि मतलब मुझे हमेशा होता है कि हम एक एग्रीगेरियन इकोनॉमी है, और अगर हम पिछले साल से फिस्कल ईयर 2018 से फिस्कल ईयर 2019 को कंपेयर करते हैं तो हम ये देखते हैं कि हमारे पास इस साल पेंडेमिक भी था, हमारे पास इस दफा लोकस अटैक भी हुआ, हमारी फसलें बिलियन से करीब तबाह भी हो गई, लेकिन फिर भी हमारा जो एग्रीकल्चर सेक्टर है वो इस साल ग्रोथ दी है उसने 3% की। सो कहने का मकसद ये कि जब हमें एक सेक्टर जो कि इतने नुकसान के बावजूद, लॉजिस्टिक्स इश्यूज हैं, कोरोना की वजह से सब बंद है, सब्जियां आपकी बाजार नहीं जा पाई, डोमेस्टिक मार्केट नहीं जा पाई, तो इंटरनेशनल तो बहुत ही एक अलग स्टोरी है, बट स्टिल ये एक ऐसा सेक्टर है जो हाँ के हमें ग्रोथ दे रहा है। सो फिर भी क्यों हम उस पे, गवर्नमेंट क्यों उस पे इन्वेस्ट नहीं करती? क्योंकि अगर मैं खाली सिंध की बात करूं तो अभी जो 14 बिलियन एग्रीकल्चर बजट आया है सिंध का, उसमें से 90% जो है वो डोनर फंडेड है। हम अपने बजट को में हम क्यों उसमें से डोनर फंडेड पे क्यों हम रिलाई करते हैं? हम अपनी उसमें से क्यों नहीं उसको एक बजट असाइन करते? स्ट्रक्चरल इश्यूज पे, किसान को माइक्रो क्रेडिट देने के इश्यूज पे, किसान को एक्सेस ऑफ मार्केट देने के इश्यूज पे, हम इन चीजों पे क्यों इन्वेस्ट नहीं करते और क्यों हम रिलाई करते हैं फॉरेन फंडिंग पे रिलेटेड टू इतना अहम जो हमारा सेक्टर है उसको लेके? जी इमरान साहब पहले आप बताएं।
जी शुक्रिया। सबसे पहले तो मैं आपको एक बात क्लियर करूं कि हमारी इकोनॉमी जो है वो एग्रीकल्चर बेस्ड इकोनॉमी है। हमारे मुल्क में के जीडीपी में जो गवर्नमेंट का माने हुए फिगर्स हैं वो 22% जो है गवर्नमेंट मानती है कि जीडीपी में पाकिस्तान की जीडीपी में एग्रीकल्चर सेक्टर का शेयर है। लेकिन एज ए आबादकार बोर्ड का मेंबर और अहदेदार के होते हुए मैं आपको क्लेरिफाई कर दूं एक बात कि हमारी नज़र में तकरीबन ये 30% से भी ज़्यादा है जो शेयर जीडीपी में हमारे एग्रीकल्चर का। लेकिन गवर्नमेंट चाहे माने या ना माने, लेकिन जो हमारी कैलकुलेशंस है उसके हिसाब से एग्रीकल्चर का हमारी जीडीपी में 30% से ज्यादा शेयर है। लेकिन आप देखें हमारे पास होता क्या है, हमारे पास होता ये है कि हम हर बार जब भी हमारे मुल्क में बजट आता है तो हम एग्रीकल्चर सेक्टर जो है वाहिद सेक्टर है जो हमारे मुल्क को इन सबसे बड़े इश्यूज से और इस सूरत हाल से जो है निकाल सकता है। लेकिन हम फिर भी इसी एग्रीकल्चर सेक्टर को जो है हर बार नजरअंदाज करते हुए आए और उसकी वजह से आप देखें कि हमारे मुल्क की जो जीडीपी है वो ग्रो नहीं हुई, इकोनॉमी हमारी जो है वो बढ़ी नहीं, हम पीछे जा रहे हैं, आगे नहीं जा रहे। आपके पास जो एग्रीकल्चर की सूरत हाल है, जिस तरह आप कह रही हैं कि एग्रीकल्चर में जो हमारा सेक्टर है वो उसमें उसकी इम्प्रूवमेंट आई है 3%, तो उसका रीजन ये है कि पिछले साल जो हमारे पास कुछ क्रॉप्स ऐसे थे, जैसे लाइव स्टॉक का बहुत ज्यादा शेयर है हमारी एग्रीकल्चर इकोनॉमी में, तो जाहिर है लाइव स्टॉक जो है वो उस पर इम्पैक्ट कम पड़ा है जो पैंडेमिक की वजह से, और दूसरा क्योंकि वो लाइव स्टॉक एक्सपोर्ट नहीं होता ज्यादा, उसका थोड़ा सा शेयर है, और दूध जो है वो हमारा अपनी डोमेस्टिक नीड है, तो क्योंकि वो हम खुद यूज करते हैं। उसके अलावा जैसे पिछले साल हमारी आपको पता है कि शुगर केन की क्रॉप्स हैं, कुछ दूसरी क्रॉप्स हैं जिनकी परफॉर्मेंस बेहतर रही है, जिसकी वजह से जो है ये सूरत हाल है। लेकिन ओवरऑल अगर हम देखें कि जिस तरह हमारे पास एग्रीकल्चर की सूरत जो हमारे पास अल्लाह ताला ने हमें वसाइल दिए हैं वो हम बिल्कुल भी यूज नहीं कर पा रहे। देखिए हमारे पास दुनिया का नंबर 1 इरिगेशन सिस्टम है, हमारे पास आज भी पानी इतना मौजूद है कि दुनिया में पूरी आप देख लें कि ये जो सूरत हाल है ये दूसरे लोगों के पास दूसरी दुनिया में नहीं है। अभी रिसेंटली मैं इजिप्ट गया था, तो वहां पे इजिप्ट में हमने देखा कि उन्होंने तो अपने डेजर्ट्स भी ग्रीन कर दिए हैं। अब डेजर्ट सिर्फ उनका नाम है लेकिन वो अब ग्रीन डेजर्ट्स है। उन्होंने वो ड्रिप इरिगेशन पे आ गए हैं, उन्होंने अपने एग्रीकल्चर को ग्रो किया है, उन्होंने टेक्नोलॉजी एग्रीकल्चर की तरफ ट्रांसफर की है। लेकिन हमने क्या किया है, देखिए हमने बार बार इसी सेक्टर को पीछे धकेला है, आगे नहीं धकेला। कभी भी हमने एग्रीकल्चर सेक्टर को प्रेफरेंस हमारी गवर्नमेंट ने कभी भी नहीं दी, जिसकी वजह से देखिए हमारा ग्रोवर की सूरत हाल क्या है। अगर हमारे सेक्टर ने 3% इंक्रीज हुई है तो बिला शक हुई होगी, लेकिन देखिए हमारी जो विलेजेस हैं, गांव में लोग रहते हैं, जो हमारे पास फार्मर्स हैं, उनका आप लाइफ स्टाइल देखें, उनके साथ जो इश्यूज हैं वो उनमें कभी गवर्नमेंट ने कोई जो है इंटरेस्ट नहीं लिया। उनकी लिविंग स्टैंडर्ड देखें, उनकी इकोनॉमी देखें और उनकी जो है आप प्रॉफिटेबिलिटी देखें। दिन ब दिन हमारे पास होता क्या जा रहा है कि हमारे पास जो इनपुट्स के रेट्स हैं वो इंक्रीज होते जा रहे हैं। हम जो 2017-18 में 16 में हम जो ट्रैक्टर 10-12 लाख 13 लाख का लेते थे वो आज 24-25 लाख का हो गया है। लेकिन जो गंदम 1300 रुपए मन थी वो आज 1400-1500 रुपए हुई है। तो भी हमारा जो मीडिया है वो चीखता है, अर्बन लोग जो है वो चीखते हैं कि भाई गंदम महंगी हो गई, आटा महंगा हो गया। लेकिन ये किसी बताऊं हमारे पास वाहिद अभी हमारे मुल्क की सूरत हाल बेहतर करने के लिए हमारे पास एक ही चीज है जिसको कहते हैं एग्रीकल्चर। और मैं आपको एक बताऊं, एग्रीकल्चर जो है ना वो ए से शुरू होता है और ई पे खत्म होता है, तो हमें जेड तक भी जाने की जरूरत नहीं है। हम ए से ई तक अगर थोड़ा सा सीख जाएं एग्रीकल्चर को, तो मैं आपको यकीन से कह सकता हूं कि हम अगर अपने एग्रीकल्चर सेक्टर को बेहतर करेंगे तो आप यकीनन देखिएगा कि हमारा मुल्क बहुत ज्यादा ग्रो करेगा। लेकिन हम क्या कर रहे हैं, हम एग्रीकल्चर को
बार बार जो है वो धकेल रहे हैं पीछे, हम एग्रीकल्चर पे फोकस नहीं कर रहे। देखें अभी कॉटन की क्या सूरत हाल हुई है, हम कॉटन में अभी जो है ईसीसी में एक 4400 रुपीज पर मन की एक जो है सिफारिश गई थी, जो भी हमारे एलिट क्लास ने बैठ के वो उन्होंने वो जो है सिफारिश उसको नहीं माना। अब देखें, अब यहाँ पे लोकल मार्केट में मैं जहाँ बैठा हूँ ये कॉटन ग्रोइंग एरिया है, और यहाँ पे आपको मैं बताऊं कि कॉटन की बहुत बुरी सूरत हाल है। हमारा मुल्क पहले कॉटन में तकरीबन 13 से 14 मिलियन बैल्स बनाता था, पूरी दुनिया में हमारा नाम था कॉटन में। अभी क्या सूरत हाल है? पिछले साल मैं इस्लामाबाद गया तो वहां पे हमारे चीफ जो है फूड एंड सिक्योरिटी के सेक्रेटरी साहब ने मीटिंग कॉल की। उन्होंने कहा कि हमने टारगेट रखा है 15 मिलियन बैल्स का। मैंने उनको कहा कि भाई आप टारगेट सेट कर रहे हैं, टारगेट तो आपने सेट कर दिया है, उससे क्या होगा टारगेट सेट करने के? आप देखेंगे ये टारगेट हम अचीव किस तरह करेंगे, ग्रोवर्स के जो इशू हैं हम उनको किस तरह ओवरकम करेंगे, क्योंकि टारगेट जो है वो तो हमें ग्रोवर्स की तरफ से ही पूरा करेंगे। हम बैठ के अगर टेबल पे एक टारगेट लिख देंगे वो हमसे पूरा नहीं होगा। देखिए उसके काफी ज्यादा इश्यूज हैं ग्रोवर्स के। अभी देख लें आप कि हमने पिछले साल क्या किया, 9.2 मिलियन बेल्स हमने प्रोड्यूस की, और उसके बाद हम वही कॉटन बाहर से मंगवा रहे हैं। तो जब बाहर से मंगवा रहे हैं तो उस पे हमने $1 बिलियन जो है इन्वेस्ट की। अगर यही पैसे हम अपने ग्रोवर पे जो है इन्वेस्ट करते तो जाहिर है हमें बाहर से कॉटन नहीं मंगवानी पड़ती। हमें जब बाहर से कॉटन नहीं मंगवानी पड़ती तो ये $1 बिलियन जो हम इन्वेस्ट करते तो अपने सेक्टर, अपने एग्रीकल्चर सेक्टर पे हम इन्वेस्ट करते तो जाहिर है विन विन सिचुएशन हो जाती है हमारे लिए, दोनों तरफ के लिए, ग्रोवर्स का भी भला हो जाता और मुल्क का भी भला हो जाता। लेकिन हम वो नहीं करते। असल में होता ये है कि हमारे पास जो पॉलिटिशियंस हैं, जो एलिट क्लास है, जो पॉलिसी मेकर्स हैं, उनका जो है एग्रीकल्चर में इतना ज्यादा इंटरेस्ट नहीं है। उनके अपने और ज्यादा इंटरेस्ट हैं, उन्होंने सियासत को ही अपनी रोजी रोटी बनाया हुआ है, जिसकी वजह से उनके इंटरेस्ट जो है एग्रीकल्चर में कम दिखाई देते हैं। इस वजह से हमारे एग्रीकल्चर सेक्टर को बार बार जो है पीछे धकेला जा रहा है। और मैं आपको एक बात बताऊं, वाहिद पाकिस्तान का सेक्टर है, एग्रीकल्चर सेक्टर है, ये वाहिद सेक्टर है जो पाकिस्तान की किस्मत जो है तब्दील कर सकता है। अगर हम इसमें सिर्फ एग्रीकल्चर सेक्टर में ज्यादा जो है गौर करें तो इंशाल्लाह यही सेक्टर हमें इस जो सूरत हाल है, वह सूरत हाल है जो इसमें से हमें यही सेक्टर निकालेगा। थैंक यू। शुक्रिया इमरान साहब। सबा डिस्कनेक्ट हो गई हैं, वो भी आती होंगी। आमिर साहब अपने आप ख्यालात का इज़हार करें, जो सबा ने सवाल किया था। जी सर, मेरे ख्याल में शायद बजट पे था सवाल सर। जी बिल्कुल कि अच्छा सिंध का मैं जो वो बजट सुन था सुन पहले लिया तो था, उन्होंने उससे शुरुआत सुन की लिया थी। था। जी मैंने सुन लिया था वो। मैं गुलजार साहब की बात को बिल्कुल सेकंड करता हूँ जी कि ए से शुरू होकर ई तक जाता है एग्रीकल्चर, और जेड तक जाना चाहिए। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि हम वो अभी तक ए बी सी नहीं पहुंचे, तो जेड तो बड़ी वो है, वो पहुंचेगा जब पहुंचेगा। बट लेट मी डिस्कस लिटिल के मतलब हमारे बजट की क्या सूरत हाल थी। अगर हम फेडरल बजट को देखें जी तो आपको ये अंदाजा होगा कि जो पाकिस्तान का आइन है 18वीं तरमीम के बाद जो महकमा ज़राअत का है इमरान वो साहब जरा माइक ऑफ कर देंगे, शुक्रिया। आइन आइन पाकिस्तान के मुताबिक जो हमारा ज़राअत का महकमा है वो सूबों के पास है, जबकि जो तहफ़्फ़ुज़ खुराक है जिसको हम अंग्रेज़ी में फूड सिक्योरिटी कहते हैं, हमारे लोग जो हैं वो उस इस्तिलाह से ज़्यादा फेमिलियर हैं, वो हमारा वफाक के पास है, मरकज़ के पास है। अब मरकज़ ने मतलब पंजाब की मैं बात करता हूँ, मरकज़ ने अभी हमारे लिए जो पिछला बजट पेश किया उसमें को 12 अरब रुपए रखे। तो वो मैं फिगर आउट कर रहा था कि 220 मिलियन की आबादी के ऊपर अगर तकसीम किया जाए तो 55 रुपए पर पर्सन पड़ते हैं। तो 55 रुपए हर बंदे के लिए हमारी मरकजी हुकूमत ने फूड सिक्योरिटी के लिए रखे। 56 अरब रुपए का ईसीसी ने जो एक पैकेज अनाउंस किया उसमें हमें सब्सिडीज जो है वो ज़रूरी दाखिल के ऊपर इसके ऊपर खादें, अदवायात और इसके अलावा जो ट्रैक्टर्स की जो है हमारी
सेल्स टैक्स शायद उसकी मद में था, लेकिन वो अभी तक देखें प्रॉपर इम्प्लीमेंट किस तरह होता है और वो किस तरह किसानों को मिलता है, ये एक सवाल है। हम पहले भी कह रहे थे और हम अब भी कह रहे हैं, और बुज़दार साहब भी शायद इस बात को सपोर्ट करेंगे, ये जो टोकन सिस्टम है ये कोई बहुत वैलिड सिस्टम नहीं है सब्सिडी देने का, जो खादों के ऊपर हमें मिलती हैं। वो कई किसानों को मिलती हैं, कई किसानों को नहीं मिलती। आप इन सब्सिडीज को छोड़कर अगर हमारा एग्रीकल्चर मार्केटिंग सिस्टम ठीक कर दें, आप देखें पाकिस्तान के अंदर जितनी भी कारोबारी लोग हैं या जितनी भी कोई सनतें हैं, हर कोई अपनी प्रोडक्शन कॉस्ट जो कीमत लागत अनाउंस करता है कि कोई मिसाल के तौर पर अगर किसी ने खाद बेचनी है तो वो बताता है कि इतना खर्चा इसके ऊपर आया और गवर्नमेंट से वो सब्सिडी लेता है, अगर मैं आपके किसान को सस्ती दूंगा तो इतने पैसे मुझे आप देंगे तब मैं दे पाऊंगा। किसान की फसल, किसान की प्रोड्यूस वो वाद प्रोड्यूस है जिसकी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन अनाउंस किसान नहीं करता, वो मंडी में जाकर अनाउंस होती है, वो थर्ड पर्सन को अनाउंस कर रहा होता है, किसान नहीं कर रहा होता। आप अगर ज़राई मार्केटिंग सिस्टम ठीक कर देंगे तो शायद हमें बहुत ज़्यादा ज़रूरत इन सब्सिडीज की नहीं पड़ेगी। अगर आप हमारी रिसर्च एंड डेवलपमेंट पे थोड़ा सा पैसा लगा देंगे, हमें ऐसे बीज मुहैया कर देंगे, ऐसी टेक्नोलॉजीज हमें दिलवा देंगे जिससे हम अपनी प्रोडक्शन जो है वो एनहांस कर सकें, तो शायद हमें सब्सिडीज की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब पंजाब की जानिब आते हैं। पंजाब ने जो एनुअल डेवलपमेंट प्रोग्राम में हमारा 2020 में जो हिस्सा रखा, वो जो ज़राई मदाखिल की मद में था वो इतना कम था कि वो तकरीबन कुछ 4 अरब रुपए बनते हैं, और हमारे पाकिस्तान की जो पंजाब की जो क्रॉप रिपोर्टिंग सर्विस है उसके मुताबिक 31 मिलियन एक ज़राई रकबा है, तो वो कोई 128 रुपए पर एकड़ बनते हैं। अब देख लेंगे वो कितनी सब्सिडी पर एकड़ होगी। ट्रैक्टर्स की अगर बात करते हैं हम, तो ट्रैक्टर्स की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है हमें। इम्प्लीमेंटेशन की जो ज़राई इंजीनियरिंग की में हमें रिसर्च पे पैसा लगाने की, क्योंकि देखें दुनिया में तरक्की होती है या प्रोडक्टिविटी जो बढ़ती है वो अब की टेक्नोलॉजी के साथ अब बहुत ज़्यादा मुंसलिक हो चुकी हुई है। पाकिस्तान की जो हमारी स्टैटिस्टिक डिपार्टमेंट है उसके मुताबिक पर एकड़ हमारे पास जो अवेलेबल मशीनरी है वो 9 हार्स पावर की है, इशारिया 9 हार्स पावर, जबकि हमें जो चाहिए, हमारी जो डिमांड है वो 1.4 हार्स पावर है। तो सबा ने बिल्कुल सही फरमाया कि इन बुरे हालात में अगर कोई सेक्टर बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा है तो सबसे ज्यादा इन्वेस्टमेंट की तो फिर इस सेक्टर को जरूरत है। याद रखिएगा, मैं बहुत अरसे से कहता चला आ रहा हूं कि आप सीमेंट और सरिया नहीं खा सकते। आपको इस पेंडेमिक ने, इस कोरोना ने बहुत हद तक रियलाइज करवा दिया है कि आप कंप्यूटर चिप्स तो लेबोरेटरीज में बना सकते हैं, लेकिन आलू के चिप्स, रोटी, दाने, गेहूं, ये सब उगाने के लिए आपको हम जैसे बुज़दार साहब जैसे किसानों के पास जाना पड़ेगा, जो दिन रात धूप में, छांव में, सर्दियों में, अभी मैं बारिश में भी बाहर बैठ के अपनी खेतों के पास ही बैठा हूं तो हम काम करवा रहे हैं। आप लोग हमारी जगह पर नहीं आ सकते। आप एक ज़राई मईशत हैं, आप इसको झुटला नहीं सकते इस हकीकत को। और ज़राई मईशत में आपको ज़राअत के अंदर इन्वेस्ट करना पड़ेगा अगर आपने जीना है। इस पैंडेमिक ने आपको बहुत अच्छी तरह बता दिया, आप बिजली के बगैर भी रह सकते हैं, कंप्यूटर के बगैर भी रह सकते हैं, आप कपड़ों के बगैर भी रह सकते हैं, लेकिन 2 वक्त के खाने के बगैर रह नहीं सकते आप। आपकी मेडिसिन भी उसी वक्त असर करेगी जब आपके अपना इम्यूनिटी सिस्टम स्ट्रांग होगा, और वो उस वक्त स्ट्रांग होगा जब आपका किसान स्ट्रांग होगा। थैंक यू जी। थैंक यू आमिर साहब। बिल्कुल हमें जो चीज़ सबसे ज़्यादा इस वक्त ज़रूरत है, बिकॉज हम बाकी सारी चीज़ों के बगैर रह सकते हैं लेकिन हम इस वक्त खाने के बगैर नहीं रह सकते, और खाने में जो हमारी सबसे इम्पोर्टेंट एक चीज़ जो आती है वो हमारी रोटी है। और आजकल हम सुन रहे हैं कि वीट हर जगह वीट की आवाज़ आ रही है, असेंबली में चीज़ें हो रही है, असेंबली में बातें हो रही हैं कि वीट गायब हो गई है। सिंध के हवाले से अगर हम बात करें कि जो वीट के जो हालात हैं उनका रीज़न क्या है सबसे पहले तो, और उनके ऊपर कैसे काबू पाया जा सकता है। अब ऑब्वियसली नेक्स्ट जो हमें उसकी ज़रूरत है वो कैसे पूरी होगी, और फ्यूचर में हम इस चैलेंज को कैसे ओवरकम कर सकते हैं। इमरान साहब
یہ جو ویٹ کی صورتحال جو سندھ میں موجود ہے؟ جی صبا، میں آپ کو ویٹ کی صورتحال بتاتا چلوں تو کل ہی ہماری اے پی آئی کی میٹنگ ہوئی تھی حیدرآباد میں، جس کا پرپس تھا کہ ویٹ کی جو انپٹس کے کیلکولیشن، تو ہم نے کل ان کو ایک ریٹن میں ہماری آرگنائزیشن کی طرف سے ریٹن میں ایک پیپر ورک کر کے ہم نے ایک پیپر بنا کے منسٹری آف فوڈ اینڈ سیکورٹی کو کل فراہم کیا ہے، جس میں ہم نے ان کو بتایا کہ ہماری جو کاسٹ آف پروڈکشن ہے وہ ہماری آ رہی ہے تقریباً 1350 روپے کے قریب۔ ہم نے ان کو کہا کہ بھائی 20% صرف ہمیں پروفٹ دیں، 20% ہمیں پروفٹ دیں، اور اس حساب سے 1599 روپے پر منتھ ہوتا ہے کہ گروور کو آپ 1599 روپے دے دیں تو آپ کی بڑی نوازش ہوگی۔ ہم واحد سیکٹر ہیں ایگریکلچر والے جو اپنی چیز بیچتے وقت گورنمنٹ کی طرف دیکھتے ہیں کہ بھائی آپ کتنا ریٹ رکھ رہے ہیں ہماری چیز کا۔ ویسے ہمارے پاس کوئی اگر ٹوتھ پیسٹ بناتا ہے تو وہ بھی جو ہے اپنا ریٹ لکھ کے مارکیٹ میں بھیج دیتا ہے، کسی کی مجال نہیں ہے کہ اس ریٹ کو وہ آگے پیچھے کر سکے، بلکہ اس سے زیادہ ریٹ پہ تو وہ چیز بکتی ہے، کم ریٹ پہ آپ کو نہیں ملے گی۔ اب صورتحال یہ ہے، پچھلے سال جو 2019-20 والی ویٹ کراپ تھی وہ ہمارے پاس، ہم ایکسپیکٹ یہ کر رہے تھے کہ ہمارے پاس بمپر کراپ آئے، کیونکہ جو ونٹر سیزن تھا وہ لیٹ چلا، ہمیں امید تھی کہ سردیاں بہت اچھی ہوئی ہیں اور جو ہماری کراپ ہے وہ اچھی آئے گی، لیکن ہوا یہ جو چینجنگ کلائمیٹ ہے، جو کلائمیٹ چینج ہے اس کی وجہ سے سردیاں بہت کافی، اس کا جو ڈیوریشن تھا سردیوں کا وہ بڑھ گیا، جس کی وجہ سے ہمیں فیبروری جنوری میں بہت زیادہ سردیاں پڑی ہمارے پاس، اور جو ہے ہیومڈ ویدر بہت زیادہ چلا۔ جب ویٹ میں جو ویٹ ہماری ہارویسٹ کے قریب آتی ہے اس ٹائم اگر بہت زیادہ سردیاں ہوتی ہیں یا اولے پڑتے ہیں یا بارشیں ہوتی ہیں تو اس کی وجہ سے ہیومڈ ویدر کی وجہ سے ہمارے پاس سندھ میں رسٹ آ گیا، اور رسٹ کی وجہ سے جو ہے ہماری پروڈکشن تقریباً 20 سے 30% ڈیکریز ہو گئی۔ جہاں پہ ہمیں 50 منتھس کی ایکسپیکٹیشنز تھی وہاں پہ ہمارے 35 منتھس بھی ہارویسٹ نہیں ہوئے، تو اس وجہ سے جو ہے ہماری ییلڈز کم آئی۔ سندھ میں ایریا تو پچھلے سال بڑھا ہے لیکن ییلڈ جو ہے وہ ہماری ڈیکریز ہوئی ہے۔ اسی طرح سے پنجاب میں اور باقی کے پی کے میں اور بلوچستان میں بھی ییلڈ جو ہے وہ ویٹ کی ڈیکریز ہوئی، لیکن ہوا یہ کہ جب ویٹ ہمارے پاس ہارویسٹ ہوئی اپریل میں تو ہمارے پاس اس ٹائم ویٹ جو تھی وہ کافی تھی، لیکن ہماری گورنمنٹ نے، ہوا یہ کہ گورنمنٹ نے جو ہے ویٹ کی پروکیورمنٹ بہت لیٹ کی، جس کی وجہ سے ہماری جو ویٹ تھی وہ اوپن مارکیٹ میں، کیونکہ ریٹ زیادہ تھا، گورنمنٹ نے 1400 1450 روپے کا ریٹ دے رہے تھے پروکیورمنٹ کے لیے، تو ہمارے پاس اوپن مارکیٹ میں تقریباً 1550 1600 روپے اس ٹائم مئی اور اپریل میں ہمارے پاس اوپن مارکیٹ میں لوگوں کو اتنا ریٹ مل رہا تھا گروورز کو، تو انہوں نے اپنی جو ویٹ تھی وہ اوپن مارکیٹ میں سیل کر دی، گورنمنٹ کو دینا پریفر نہیں کیا۔ دوسری بات یہ کہ جب ریٹ ڈاؤن ہوا 33.5 پر کے جی، ریٹ 33.5 روپے پر کے جی جو ویٹ بک رہی تھی، تب ہماری گورنمنٹ نے پروکیورمنٹ نہیں کی۔ ہماری گورنمنٹ، سندھ گورنمنٹ نے جو پروکیورمنٹ کیے وہ مئی کے مہینے میں کیے۔ آپ کو میں واضح کرتا چلوں کہ ہمارے پاس جو ویٹ ہے وہ فیبروری کے اینڈ سے لے کر مارچ اور اپریل، ان 2 مہینوں میں ہمارے پاس عروج پہ ہوتی ہے ہارویسٹ، تو اس کی وجہ سے جو ہے ہماری ویٹ جو تھی وہ زیادہ تر اوپن مارکیٹ میں سیل ہو گئی۔ گورنمنٹ کو اپنا جو ٹارگیٹ تھا وہ صرف 80% اچیو ہوا، 20% ٹارگیٹ جو گورنمنٹ کا تھا۔ اس دفعہ ہمارے پاس گورنمنٹ نے 14 ملین ٹن جو ہے گندم کی ہے، انہوں نے ٹارگیٹ رکھا تھا، لیکن وہ انفارچونیٹلی اچیو نہیں ہو سکا۔ تو اس وجہ، اسی طرح سے پنجاب میں اور دوسرے صوبوں میں بھی جو ویٹ کا ہمارے پاس، ایک تو ویٹ ہمارے پاس سرپلس بھی نہیں تھی ہمارے پاس، لیکن اتنی زیادہ کم بھی نہیں تھی کہ بھئی ہم یہ کہیں کہ ہمارے پاس صورتحال بہت زیادہ خراب ہو جائے گی، لیکن ہوا یہ کہ کیونکہ گورنمنٹ نے لیٹ پروکیورمنٹ کی تو وہ ویٹ جو تھی وہ ہماری زیادہ تر اوپن مارکیٹ میں بک گئی،
وہ بک گئی تو اسٹاک کی جو تھے جو مافیاز ہیں جو اسٹاکر ہے انہوں نے اسٹاک کر دی، جس کی وجہ سے ریٹ بہت زیادہ اوپن مارکیٹ میں اپ ہو گئے، اور مارکیٹ میں ریٹس کے اپ ہونے کی وجہ سے جو ہے جو اسٹاکی تھے وہ ابھی اپنی گندم فروخت کرنا نہیں چاہ رہے، کیونکہ ان کو پتا ہے کہ ہمارے پاس ویٹ جو ہے وہ گورنمنٹ کے پاس جو اسٹاک ہے وہ کم ہے، اور گورنمنٹ ظاہر ہے اگر ابھی 2 مہینے ہوئے ہیں نا ہماری ویٹ کو ہارویسٹ ہوتے ہوئے، 2 مہینوں میں ہی اگر ہم یہ اپنا گورنمنٹ اپنا اسٹاک کھول دے گی تو ظاہر ہے پیچھے بہت زیادہ ٹائم پڑا ہے نیکسٹ گندم میں، تو ان کو پتا ہے کہ اور زیادہ ایشوز آ جائیں گے، اسی لیے اسی میں جو ہے اس دفعہ یہ ہوا کہ بھئی ہم باہر سے گندم منگاتے ہیں، چلیں بھائی ٹھیک ہے آپ باہر سے گندم منگاتے ہیں، اب آپ اربوں روپے جو ہے اپنے گروور کو چھوڑ کے دوسروں سے لیں گے، لیکن یہی اگر ہم پالیسی بنائیں شروع میں جو ہے گورنمنٹ پروکیورمنٹ ٹائم پہ کرتے، یہی اربوں روپے جو پیسے ہیں وہ اپنے گروور کو دیتے، سسٹم بنائے، وہ سسٹم نہیں بناتے۔ آپ کو میں بتاؤں کیونکہ میں آبادگار بورڈ میں ہوں، اور بورڈ میں ہونے کی وجہ سے مجھے خود کو پروکیورمنٹ کے دوران بیگس نہیں ملتے، کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ ہمارے پاس ہر چیز پولیٹیسائز ہو جاتی ہے، ہمارے پاس پالیسیز بنتی ہیں لیکن ان کا امپلیمنٹیشن نہ ہونے کے برابر ہوتا ہے، تو مجھے جب بیگس ویٹ کے نہیں ملتے تو آپ سوچیں کہ عام گروور کو کس طرح ملتے ہوں گے، بالکل نہیں ملتے ان کو بھی، لیکن ہم اس کے باوجود بھی ہمیشہ آپ نے دیکھا ہوگا میڈیا پہ اور سوشل میڈیا پہ اور پریس کلبس میں جا کر جو ہے گورنمنٹ کو پریشرائز کرتے ہیں کہ بھئی آپ پروکیورمنٹ کریں۔ اس کا ریزن یہ ہوتا ہے کہ ہمیں پتا ہے کہ بھئی ہمیں بیگس تو نہیں ملنے، لیکن پھر بھی ہم اس چیز کو کیوں آخر سیکنڈ کرتے ہیں، اس لیے کہ ہمیں پتا ہے کہ اگر گورنمنٹ پروکیورمنٹ کرے گی تو اوپن مارکیٹ کچھ نہ کچھ تھوڑی بہت اسٹیبل رہے گی، تو اس سے بھی کچھ نہ کچھ جو چھوٹا اسمال گروور ہے اس کو فائدہ ہوگا، لیکن ہمارے پاس ہوتا کیا ہے، اب کیا کیا ہے گورنمنٹ نے، ظاہر ہے وہاں پہ بھی ایک مافیا بیٹھی ہے جن کا یہی ہوتا ہے کہ بھئی ہم ہر چیز میں سے کمائیں، اپنا شیئر نکالیں، تو وہ یہ کر رہے ہیں کہ اب وہ لیٹ پروکیورمنٹ کرتے ہیں، جس کی وجہ سے اوپن مارکیٹ بہت زیادہ گر جاتی ہے، پھر وہ اپنا ٹارگیٹ کوشش کرتے ہیں کہ بھئی ہم پورا کر لیں، سستی گندم لے لیں، جب گندم اوپن مارکیٹ میں ڈاؤن ہوگی تو ہمیں گندم مل جائے گی، تو پھر گروور کا کام جانے، ان سے ان کو کوئی سروکار ہے ہی نہیں، تو اس وجہ سے جو ہے آپ دیکھیں ابھی گندم ہماری اگر آ جاتی ہے، گورنمنٹ چاہ رہی ہے کہ ہم باہر سے گندم لائیں، مجھے نہیں لگ رہا ابھی تک کہ کوئی گورنمنٹ باہر سے گندم لا رہی ہے، پتہ نہیں ان کا ہمیں سمجھ میں کچھ نہیں کہ یہ کیا کر رہے ہیں، اگر گندم آ گئی تب بھی ظاہر ہے آپ دیکھیں کہ ہم اگر اتنے پیسے جو ہے وہ یہ ڈائریکٹلی ایگریکلچر میں ویسے انویسٹ کریں تو ہمارے پاس صورتحال بہت زیادہ بہتر ہو جائے گی، اور دوسری بات میں آپ کو بتاؤں کہ یہ بار بار ایگریکلچر سیکٹر کی سبسڈیز کا کہتے ہیں کہ بھئی ہم نے ایگریکلچر کو اتنی سبسڈی دے دی، ہم نے ایگریکلچر کو اتنی سبسڈی، ہم یہ کہتے ہیں ان کو کہ بھئی خدا را ہمیں سبسڈیز نہ دیں، ہمیں اللہ تعالیٰ نے زمین دے دی ہے، اس سے بڑا اور کون سا تحفہ ہمیں اللہ تعالیٰ سے چاہیے، زمین جیسا تحفہ پوری دنیا میں اور کوئی ہے نہیں، تو یہ سب سے بڑی اللہ تعالیٰ کی مہربانیاں ہیں ہم پہ کہ انہوں نے اللہ تعالیٰ نے مہربانی کر کے ہمیں زمین دی ہے، تو ہمیں سبسڈیز نہیں چاہیے، صرف جو اگر یہ اپنی پالیسیز اچھی بنائیں اور پالیسیز کو بہتر کرے اور ایگریکلچر سیکٹر کو سپورٹ کریں تو بہت زیادہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے اتنی امپروومنٹ آئے گی ایگریکلچر سیکٹر میں۔ تھینک یو۔ تھینک یو عمران صاحب۔ سو بیسکلی ویٹ پہ بھی ابھی یہی مسئلہ ہے کہ گورنمنٹ کو چاہے وہ فیڈرل لیول پہ ہو چاہے وہ پروونشل لیول پہ ہو، ان کو کافی انہوں نے پالیسیز بھی بنائی تھی، اگر پالیسیز بنا دی تھی تو ایگزیکیوشن ابھی نہیں ہوئی، لیکن ان سب چیزوں میں ایک چیز جو ہمیں ہمیشہ ایک دکھائی دیتی ہے کہ پروکیورمنٹ ایشوز پہلے بھی چھوٹے کسان کو تھے اور ابھی بھی ہے۔ ٹماٹر کے بیچ میں بات ہوئی کہ ٹماٹر جو ہے نا وہ زیادہ مہنگے پڑ رہے تھے مارکیٹ تک لے جانے کے لیے، بجائے اس کے کہ آپ اس کو وہیں پہ ضائع کر دو اپنی زمین کے اوپر۔ تو ایسی سچویشن میں آپ کو کیا لگتا ہے کہ جیسے پیپو جیسی کمپنیز جو ہے جو ہمارے پاس ہے وہ فارمرز کے لیے کتنی یوزفل ہے، وہ فارمرز کے لیے کیا یہاں پہ بینیفٹ پرووائڈ کر سکتی ہے، اور اس سے مارکیٹ کو کیا فائدہ ہے اور چھوٹے فارمر کو کیا فائدہ ہے؟ عامر صاحب سے پہلے سوال کا جواب لیتے پھر عمران صاحب کی طرف آئیں گے۔ عامر صاحب۔ عامر صاحب آپ کا مائک میوٹ ہوا ہے۔
जी हेलो, आमिर साहब, जी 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 बोलें। आवाज आ जी रही है? जी बिल्कुल। जी आ रही है। अच्छा सबा, मुझे अपने सवाल का आखिरी हिस्सा कर देंगी प्लीज? मुझे पीपू के बारे में जानना था कि जो सिचुएशन है आपकी, पेंडेमिक की वजह से आप मूवमेंट नहीं हो सकी, लॉजिस्टिक इश्यूज है, फार्मर्स को प्रोक्योरमेंट इशू है, तो उस सेंस में आपको लगता है कि पीपू क्या किरदार अदा कर सकता है, उससे ग्रोअर को क्या फायदा है, फार्मर को क्या फायदा है, मार्केट को क्या फायदा है, तो उस बारे में आप थोड़ा जो है ना वो अपना एक्सपर्ट ओपिनियन हमें दें। मैं I'm really very sorry सबा, मैं चैट बॉक्स भेज देंगी so I could be able to answer your question. आपकी आवाज बहुत कट कट के आ रही है मुझे. अब्बासियो आप एक्सप्लेन कर देंगे, यहाँ भी जी कनेक्शन बिल्कुल। इश्यूज हैं। आमिर साहब, बेसिकली सबा पूछ रही हैं कि अभी जो पेंडेमिक सिचुएशन है उसकी वजह से फार्मर्स को एक्सेस वगैरह के इश्यूज हैं और कनेक्शन प्रॉब्लम्स आती हैं मार्केट से। जैसे हमने एक पीपू सर्विस जो स्टार्ट की थी एग्री मार्केट की और उसमें एग्री ट्रेड के ऊपर, एज एन एक्सपर्ट आप क्या देखते हैं कि इसका इम्पैक्ट क्या होगा मार्केट पे और फार्मर्स पे, और क्या बेहतरी ला सकता है पीपू? अच्छा, पीपी के मुतालिक आपने सवाल किया मुझसे, ठीक है. जी पीपू का बताते हैं। अच्छा, इसमें क्या मैं थोड़ा इस पे इससे पहले डिस्कस कर सकता हूँ? जी जी बिल्कुल, आप उस वहां से स्टार्ट कर लें, मसला नहीं है। अच्छा, इसमें मैं थोड़ी सी बस बात करके मैं आपके वो पीपू वाले क्वेश्चन की तरफ आता हूँ. देखें, हमारी जो अभी बाजार साहब ने जो बात की थी, मैं कुछ हद से भी इत्तेफाक करता हूँ, लेकिन असल मीट का शॉर्टेज जो क्वेश्चन था उसके मुतालिक मैं थोड़ा सा ये कहना चाह रहा था कि अभी मैंने आपकी जो ये लाइव स्ट्रीमिंग चल रही है इसके नीचे मैंने अभी एक लिंक छोड़ा है. मैंने और मेरे दोस्त हैं फौद बाजवा, बेसिकली पॉलिसी एक्सपर्ट है, हमने मिलकर एक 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 जी थिंक टैंक प्लेटफॉर्म बनाया टू टेक होल्डर, उसमें थीम बेस्ड डिस्कशन स्टार्ट की एग्रीकल्चर रिपब्लिक के नाम से. तो उसमें हमारी जो पहली डिस्कशन थी वो वीट के ऊपर थी, वीट की शॉर्टेज और ये. अच्छा, उसमें हमारा जो सारे एक्सपर्ट्स का जो बिजनेस रिकॉर्डर ने उसको कवर भी किया, उसकी स्टोरी मैंने अभी आपको छोड़ दिया आपके ऑडियंस के लिए, आपके लिए. देखिए, पाकिस्तान की जो हुकूमत है इसने 2015 में जब हमने गंदम किसान से खरीदी, तो वो जो उस वक्त की प्राइस हमारी जो रुपये की कदर थी, पैसे के रुपए की कदर, उसके मुताबिक हमने $12.7 में खरीदी. अच्छा, 2020 में हमने वही गंदम जो है वो $8.4 में खरीदी पर मन. ठीक है. अब चाहिए तो ये था कि जिस तरह बुजदार साहब कह रहे थे कि हम गंदम में ऑलरेडी हमें लग रहा था और इंटरनेशनल मार्केट में हमारी गंदम की कीमत ज्यादा थी, तो हमें ये चाहिए था हम अपने साथ, हम किसी और को सपोर्ट करने की बजाय हमें नजर आ रहा था कि हमारी गंदम जो है वो 27 मिलियन टन का टारगेट है जो हमारी रिक्वायरमेंट है, लेकिन हमारी गंदम जो है वो रस्ट की वजह से, अगेन मैंने आपको पहले शुरू में क्लाइमेट चेंज कर दिया था, उसकी वजह से, कुछ और वजूहत की वजह से हम जो है वो कोई 23-24 मिलियन टन जो है गंदम जो हासिल करने में कामयाब हुए. हमें अंदाजा था कि हमें शॉर्टेज होगी. फिर हमने क्यों कम प्राइस रखी जबकि सबको पता था कि इंटरनेशनल मार्केट में प्राइस ज्यादा है. अब गंदम प्रोक्योर होगी, फार्मर जो है, देखें याद रखिए, अब मैं दूसरे सवाल की जानना चाहता हूँ, पीपू किस तरह सपोर्ट कर सकता है. देखें, किसान जो है, किसान के पास इतना पैसा नहीं होता कि वो अपनी गंदम को होल्ड कर सके, चाहे वो छोटा हो. बहुत बड़े फार्मर का मैं नहीं कर सकता, लेकिन जो मिडिल क्लास फार्मर है उसके पास भी इतने पैसे नहीं होते कि वो अपनी गंदम या कोई भी एग्रीकल्चर प्रोड्यूस जो है वो स्टोर कर सके फॉर मोर देन 2 मंथ्स. ठीक है. गंदम थी वो या तो मंडी में बिक गई, हुकूमत ने जिस भी तरह से क्रैक डाउन किया या जो भी किया, उसको हुकूमत ने जो है वो प्रोक्योर कर लिया, जो उसकी प्रोक्योरमेंट डिमांड थी. ठीक है. अब उसके बाद ये हुआ, होर्डिंग हो गई या गंदम जो है वो जहां भी गई, आई डोंट नो, हमारे मिनिस्टर साहब ने फरमाया कि मुझे नहीं, मतलब वो बड़े अचंभे का इजहार उन्होंने किया. लेकिन अभी मैं आज का या कल का शायद अखबार पढ़ रहा था, तो उसमें ये पता चला कि हम जो बायर्स से गंदम खरीदने जाए,
اسی ریٹ پر خریدنے جا رہے ہیں جو کوئی 12.7 یا $8 پر من بنتی. تو کیا یہ بہتر نہیں تھا کہ ہم اپنے کسان کو تھوڑے سے پیسے زیادہ دے کر اوپن مارکیٹ میں پیسے اتنے کر دیتے کہ ہمارا جو انٹرنیشنل مارکیٹ کی کمپٹیشن میں ریٹ آ جاتا اور ہولڈنگ میں نہ جاتی. اب آ جاتا ہوں میں دوسرے سوال کی جانب کہ پیپو کس طرح دیکھیں. پیپو ویری وہ فارمر کو جو بائر کے ساتھ ڈائریکٹ لنک. یاد رکھیے گا کہ پاکستان کا جو ایگریکلچر مارکیٹنگ سسٹم ہے یہ تھوڑا سا ڈفرینٹ ہے. یہاں پہ کہہ لیں یا جو آپ کے اچھا وہ چینل جو ہے انفارم لینڈنگ کرتا ہے ان پٹس کی. اس میں کھادیں بھی آ جاتی ہیں, سم ٹائم ڈیزلز بھی آ جاتے ہیں, اور سم ٹائمز وہ آپ کے لیے کہ اے ٹی ایم کا کام بھی کر رہا ہوتا ہے. اگر ایک کچھ 4 ایکڑ کا کاشتکار ہے, اس کو رات کو ایمرجنسی میں ضرورت پڑ جاتی ہے, تو گورنمنٹ یا کوئی بھی بینک ویسے ہی اس کو لون دینے کو تیار نہیں ہوتا, تو وہ سیدھا میرے خیال میں وہ اپنے اس انفارمل لینڈر کے پاس جائے کہ یار مجھے پیسے چاہیے, اور وہ امیڈیٹلی اس کو دے گا. وہ اس لیے دے گا کیونکہ اس کے پاس اس کی کراپ آنی ہے منڈی میں. پیپو کو مور افیکٹو بنانے کے لیے آپ کو ایک کلچر مارکیٹنگ سسٹم کی طرف جانا پڑے گا ود کمپلیٹ فائنینشیل گارنٹی فار دا فارمر. آپ اینڈ میں جب وہ پروڈیوس اپنی اٹھائے تو پتہ ہو کہ بکے گی یا نہیں بکے گی, پیپو کے ساتھ جو بیٹھے ہوئے پارٹنرز ہیں وہ مجھے فائنینشیل سیکورٹی دیں گے کہ ہم آپ کی پروڈکٹ اٹھائیں گے. اور پھر اس فارمر کو جو ہے وہ اس طرح سے آپ کو سپورٹ کرنا پڑے گا کہ اس کی جو ان پٹ کاسٹ ہے وہ کس طریقے سے وہ لے گا. اب چھوٹے کسان کو بینکس تو قرضہ دیتے نہیں. اب جو آرگنائزیشن ہے ان کو آپ کو آن بورڈ لینا پڑے گا, آپ کو لنک کروانا پڑے گا ایسے اچھے فائنینشیل انسٹیٹیوشنز کے ساتھ جو اس کی کراپ کو پکانے میں مدد کریں. جب وہ پکائے اس کے رول شروع اس کو لنک کر بائر کے ساتھ یا ٹریڈرز کے ساتھ. This can be a very good, but we have to provide financial assistance as well as financial security to the farmer تاکہ وہ اپنی جو پروڈیوس ہے اس کے بارے میں سیکیور ہو کہ یار جتنا میرا پیسہ لگا ہے وہ مجھے ریٹرن ہوگا. Keep in mind, farmer is like a businessman. محنت اسی لیے کرتا ہے کچھ پیسے کما کے اپنی بہتر زندگی کے لیے. تو اس کو آپ کو حکومت ہو یا کوئی پرائیویٹ ادارہ ہو یا کوئی فائنینشیل کاروباری حیثیت میں ڈیل کرنا چاہیے. تھینک یو. جی عمران صاحب, آپ بتائیں پیپو آپ کو کسان کو کیسے ہیلپ کر سکتا ہے؟ جی دیکھیں, سب سے پہلے صبا میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ ابھی پہلے بات ہوئی تھی تھوڑی دیر پہلے, ہم یہ کہہ رہے تھے اور عامر بھائی بھی آئی تھنک مجھے سپورٹ کریں گے اس چیز میں کہ ہم عامر بھائی نے بالکل کہا بھی کہ ہمیں سبسڈیز نہیں چاہیے, ہمیں صرف اچھی پالیسیز دیں اور ان پہ امپلیمنٹیشن کرائیں تو ایگریکلچر سیکٹر آٹومیٹیکلی گرو کر جائے گا. دوسری بات میں آپ کو یہ بتاؤں کہ ابھی ایگریکلچر سیکٹر کو سب سے جو زیادہ ضرورت ہے وہ ایجوکیشن کی اور ٹیکنالوجی کی ہے. دیکھیں, جب تک آپ کے پاس جو سیکٹر آپ کی جی ڈی پی میں جو ہے وہ اتنا بڑا شیئر رکھتا ہو اور وہ سیکٹر جس پہ آپ ڈپینڈنٹ ہے, تو ظاہر ہے آپ کو اس سیکٹر کو ان دونوں چیزوں سے نوازنا پڑے گا جس میں ٹیکنالوجی ہے اور دوسرا ایجوکیشن ہے. تو ان چیزوں کے علاوہ اب ایگریکلچر کا گرو کرنا ناممکن ہے. دیکھیں, آپ اسرائیل کو نکلیں اور دنیا کے وہ ممالک جنہوں نے ایگریکلچر میں بہت زیادہ گرو کیا ہے, تو انہوں نے اب گرو اسی لیے کیا ہے کہ ایسا نہیں ہے کہ انہوں نے بہت ہی زیادہ کوئی اتنا بڑے بڑے بجٹس دے دیے ایگریکلچر کو. دیکھیں, فرانس میں ابھی کچھ دوسرے انڈیا میں بڑے بڑے ممالک میں امریکہ میں ایون آپ نے دیکھا ہوگا کہ فارمرز کی کافی بار اسٹرائکس دیکھی ہوئی آپ نے. ظاہر ہے وہاں بھی ایگریکلچر سیکٹر کے ساتھ ایشوز ہوتے ہیں کیونکہ مارکیٹ کے ایشوز جو ہے وہ ڈفرینٹ ہیں, لیکن ٹیکنالوجی کے ایشوز جو ہے وہ ڈفرینٹ ہیں. ہمارے پاس ٹیکنالوجی نہیں ہے, دوسری دنیا میں ٹیکنالوجی بہت زیادہ ہے. جیسے دیکھیں, آپ اگر صرف
अगर एग्रीकल्चर में जिस तरह अभी हम कह रहे हैं कि भाई हमारे पास पानी का इशू है, तो अभी ड्रिप इरिगेशन आ गया है। और दूसरी बात ये कि उसके अलावा जो है आप देखें, अगर ड्रिप में भी अभी टाइम की फिक्सेशन है कि इस टाइम से लेकर टाइम ड्यूरेशन तक पानी आता है, फिर ऑटोमेटिकली बंद हो जाता है, तो उसमें जाहिर है पानी की सेविंग होगी। तो ये सब टेक्नोलॉजी की वजह से ही मुमकिन होगा। और दूसरी बात ये कि अब जो देखें सीड्स आ रहे हैं, जिन ममालिक ने अपनी प्रोडक्शन को इम्प्रूव किया है, जिस तरह इंडिया में देख लें, उन्होंने अपनी जो प्रोडक्शन है वो बहुत ज्यादा इम्प्रूव की है। इसराइल ने, इवन थाईलैंड ने, काफी ममालिक ने अपनी प्रोडक्शन को इम्प्रूव किया है। जो हमारे पास एरिया बहुत ज्यादा है, लेकिन हमारी जो एवरेज यील्ड है, प्रोडक्शन हमारी कम है। तो उसका सबसे बड़ा वजह यही है कि हमारे पास टेक्नोलॉजी नहीं है। और जिस तरह अब आते हैं पीपू की तरफ, तो जाहिर है ये एक टेक्नोलॉजी ही कह दें कि हम जो जिस तरह से हम जब तक हम ये टेक्नोलॉजी यूज नहीं करेंगे तो हम एग्रीकल्चर सेक्टर को अब इस एक हद से आगे ज्यादा और ग्रो नहीं कर पाएंगे। तो पीपू ने ये बहुत ज्यादा अच्छा काम किया है कि लोगों को लिंक कर रहे हैं, टाई अप कर रहे हैं। जाहिर है अगर आप लोगों को लिंक करेंगे, टाई अप करेंगे, तो ग्रोवर्स को इससे बहुत ज्यादा फायदा होगा। जब ग्रोवर्स को फायदा होगा तो जाहिर है वो उनकी जो लाइफ है वो बेहतर होगी और वो अपनी फील्ड में और ज्यादा अच्छे तरीके से काम कर सकेंगे। आप देखें टेक्नोलॉजी की वजह से ही, जैसे मैं आपको एक सिंपल जो है तकरीबन 1068 मेंबर्स हैं, 1,68,000 मेंबर्स हैं। तो आप यकीन नहीं कर सकते कि मुझे काफी बहुत ज्यादा लोग जो है मुझसे और मेरे जो एडमिन दूसरे हैं हमसे राब्ता करते हैं और हमें कहते हैं कि यार आपने ये जो नॉलेज दी उसकी वजह से हमें इतना फायदा हुआ है, हमने ये जो आपने ये चीज हमें बताई, आपने हमें रेट्स बताए, आप हमें आगाही दे रहे हैं। तो हम उस पे जो है आप भी कभी इंशाल्लाह ये पेज हमारा फॉलो करें और उसको देखेंगे आप, तो हम डेली बेसिस पे वहाँ पे रेट्स जो है वो कॉटन के जो हमारी क्रॉप्स चल रही होती है, करंट जो हमारी क्रॉप्स हार्वेस्ट हो रही होती है, तो उनके हम रेट्स वहाँ रखते हैं, फर्टिलाइजर के रेट्स देते हैं। और लोगों के साथ जो इश्यूज होते हैं, जिस तरह आप देखें कि कॉटन में अगर किसी के साथ पिंक का इशू है या कोई और इशू है, तो लोग अपनी एक पिक लेके और वो शेयर कर देते हैं और वहाँ पे 1 मिनट में आपको हंड्रेड्स कमेंट्स आ जाएंगे। तो लोग बताते हैं कि भाई ये आप इस पे आप ये करें, आप ये करें। तो जाहिर है ये टेक्नोलॉजी का दौर है और आप भी ये पीपू भी इसी चीज की एक कड़ी है। तो देखिए आप जब तक आप अपनी एग्रीकल्चर को अपग्रेड नहीं करेंगे तो आप जो अपनी वो जो अगर ट्रेडिशनल जो हमारा एग्रीकल्चर है, जाहिर है हम फिर वहीं रहेंगे, अपनी एक हद तक जो है ग्रो कर, उससे आगे हम नहीं ग्रो कर सकेंगे। और टेक्नोलॉजी की वजह से हम जाहिर है हम पूरी दुनिया के साथ कम्पीट नहीं कर सकते। अभी एग्रीकल्चर को हमें एग्रीकल्चर में टेक्नोलॉजी को लाना पड़ेगा, उसी वजह से हम जो है आगे बढ़ेंगे। और पीपू भी उसकी एक कड़ी है। तो मेरा ख्याल है कि दूसरे ग्रोवर्स को सबको आप ये बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, हम ये खुशाइन काम है, हमें मिल के जो है इस चीज को आगे बढ़ाना चाहिए ताकि ग्रोवर्स को जो छोटे ग्रोवर्स हैं उनको फायदा हो। दूसरी बात मैंने एजुकेशन की इसलिए की थी कि देखिए जब तक एजुकेशन नहीं होगी तो आपकी टेक्नोलॉजी जो है वो निचली लेवल पर ट्रांसफर होना वो बहुत ही मुश्किल काम है। तो इसलिए जाहिर है आपको पता है कि एंड्रॉइड फोन जो है, नेट है, वो हर जगह पे तकरीबन अवेलेबल है, हर बच्चा यूज कर रहा है। तो अभी हमने हमारे पास काफी सब्सिडी और काफी प्रोग्राम आते हैं। हमारे पास एक SAGP सिंध एग्रीकल्चर ग्रोथ प्रोजेक्ट चल रहा है अभी सिंध में, जिसकी तकरीबन 8 बिलियन रुपीस बजट है, जिसका वो वर्ल्ड बैंक असिस्टेड प्रोग्राम है। हमने एज अ ऑर्गेनाइजेशन, बिगेस्ट ऑर्गेनाइजेशन ऑफ सिंध, हमने जो है अभी मिलके उन वर्ल्ड बैंक को उनको हमने ये कहा कि आप जो है मेहरबानी करके जिस तरह जो है पहले जो है पंजाब में लैपटॉप्स दिए गए थे, तो इसी तरह हमने ये कहा था कि भाई आप भी जो है छोटे ग्रोवर्स को एंड्रॉइड फोन दें। ये सबसे ज्यादा चीज है जिससे आप टेक्नोलॉजी और नॉलेज शेयरिंग आप निचली लेवल तक कर सकते हैं। तो जाहिर है
آج کل فون تو ایسی چیز ہے جو ہر بندہ ایڈکٹ ہو گیا ہے اس کا, تو اس کو ہمیں ضرورت اس چیز کی ہے, ہمیں ان چیزوں کو یوٹیلائز کرنا ہے, ہمیں ان چیزوں سے فائدہ اٹھانا ہے. اگر میں عمران صاحب کی اور عامر حیات صاحب کی باتوں کو کمبائن کروں تو بیسکلی ہمیں ایک ہولسٹک اپروچ کی ضرورت ہے جس میں ہم سارے جو بھی مسئلے مسائل ہیں ہماری ویلیو چین کے اندر, ایگری ویلیو چین کے اندر, وہ آنسر ہونے چاہیے. اگر ہم بات کریں ٹیکنالوجی کی اور پھر ہم ایجوکیشن کی, اس کا مطلب ایک تو لیک آف ایکسیس آف انفارمیشن ہے, لیک آف ایکسیس ٹو ٹیکنالوجی ہے, جو کہ فونس کی وجہ سے سولوشن ہو سکتا ہے اس کا. سو جب ہم پیپو کی بات کرتے ہیں تو بیسکلی جیسے اس طرح کے سیشنز کے ذریعے جو ہے وہ ہم انفارمیشن کا ذریعہ بن رہے ہیں, اور کیونکہ ایک ایپ کے ذریعے ایک گروور ایک آ کے اپنی جو نا وہ پروڈکٹس وہاں پہ رجسٹر کرا سکتا ہے, اس کے بعد وہاں پہ سیلر اور بائر کین میٹ. سو لیک آف ایکسیس ٹو مارکیٹ والا جو ایلیمنٹ ہے یوزنگ ٹیکنالوجی, پیپو اس کو بھی کیٹر کر رہا ہے. جو بات عامر حیات صاحب کی ہے کہ لیک آف ایکسیس ٹو فائنینس, وہ بھی ضرورت ہے, بیکاز ان پٹ کاسٹ جو ہے نا جس سے وہ لیتا ہے فارمر, جس سے کریڈٹ لونز لیتا ہے ٹو کیٹر فرٹیلائزر, پیسٹیسائڈز اور سیڈس, تو اس کو پھر وہاں پہ فورس کی ضرورت ہوتی ہے تاکہ وہ ایکسیس کر سکے مارکیٹ کو, وچ از آلسو اے گڈ تھنگ جس کو ہم کنیکٹ کرنے کی کوشش کریں ان دا نیکسٹ اسٹیپ. لیکن فار ناؤ ہم بیسک جو 2-3 پرابلمس ہیں ویلیو چین کے اندر ان کو ہم کیٹر کریں. اور اگر آپ کو بھی لگتا ہے کہ آپ کو کوئی انفارمیشن چاہیے کسی بارے میں, کسی ٹاپک کے بارے میں, کسی فصل کے بارے میں, کسی مسئلے کے بارے میں ریلیٹڈ ٹو ایگریکلچر, آپ ہمیں سیشنز میں جوائن کر سکتے ہیں. اور اگر کوئی ٹریڈنگ آپ نے کرنی ہے آپ تو ان باکس کر سکتے ہیں ہمیں اپنی کوئریز, ایپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں آپ پیپو کی, جس پہ پھر اگر آپ کو کوئی بھی سوال ہو تو ہمارے نمائندے آپ سے ضرور رابطہ کریں گے. In the last, I just want to thank you to everyone. Thank you عامر حیات صاحب, thank you عمران صاحب, آپ لوگوں نے ٹائم نکالا. یہ ہمارا پہلا سیشن تھا, ہم انشاءاللہ اور بھی بہت سے سیشن لے کے آئیں گے. سوری ٹو انٹرپٹ یو, میں ایک ان پٹ دینا چاہ رہا تھا اینڈ میں, وہ یہ تھی کہ ابھی جو پیپو سے ریلیٹڈ, تو میں آپ کو بتاتا چلوں کہ کینیا میں دیکھیں, کینیا کا جب ہم نام لیتے ہیں تو کوئی اتنا وہ پاورفل یا کوئی ڈیولپڈ کنٹری نہیں ہے, لیکن کینیا کا ایگزامپل میں آپ کو دوں گا, آپ کو میں لنکس بھی شیئر کر دوں گا اگر آپ ولنگ ہو تو. وہاں پہ ایک گروور نے ابھی ایک جو ہے سافٹ ویئر ڈیولپ کیا اور انہوں نے ایک ہب بنایا. انہوں نے کہا کہ یار ہم ایگریکلچر سیکٹر کو کس طرح سے جو ہے کچھ اس ایگریکلچر سیکٹر میں ان پٹ دیں اور کچھ بہتری لائیں. تو انہوں نے دیکھا کہ بھائی مارکیٹ میں گروورس کو جو ہے صحیح ریٹ نہیں مل رہا. جس طرح آپ دیکھیں, جب میں نے اپنے ٹماٹر پہ ہل چلایا, روٹاویٹ کیا ٹماٹر کو, تو اس وقت بھی کراچی ڈیفینس اور کلفٹن کے لوگ ٹماٹر جو ہے وہ 150 روپے 200 روپیز پر کے جی وہ یوز کر رہے تھے. تو مطلب ہمارا جو کنزیومر ہے وہ بھی پس رہا ہے, ہمارا گروور بھی پس رہا ہے, لیکن اینڈ میں ہمارے پاس جو مڈل مین ہے وہ جو ہے فائدہ لے رہے ہیں. تو وہ کینیا کا ایک گروور تھا, انہوں نے دیکھا کہ بھائی انہوں نے ایک سافٹ ویئر ڈیولپ کیا اور انہوں نے کہا کہ یار ہم اس سیکٹر کو کچھ نہ کچھ بھلائی کریں, کچھ بہتری کریں, گروورس کا فائدہ ہو. تو دیکھیں انہوں نے, اب وہ میں آپ کو لنکس بھی شیئر کر دوں گا, اب ان کا بزنس وہ بلینس میں نہیں بلینس میں, انہوں نے ان کا بزنس بھی بہت زیادہ گرو ہوا ہے, اور ظاہر ہے فائدہ گروورس کا بھی ہوا ہے اور اینڈ میں کنزیومر کا بھی فائدہ ہوا ہے. دیکھیں جو کنزیومر کو چیز ملتی ہے مارکیٹ میں, تو وہ اگر وہ فریش ویجیٹیبلز اور اگر فروٹس کہیں تو کراچی میں ڈیفینس میں جو ویجیٹیبلز یا فروٹ پہنچتے ہیں تو ظاہر ہے وہ فریش نہیں ہوتے, وہ 5-6 دن 8 دن کی بعد وہاں پہ پہنچتے. تو دیکھیں ان چیزوں کی بہت زیادہ ضرورت ہے. میں نے آپ کو اس لیے انٹرپٹ کیا کہ میں آپ کو ایک ایگزامپل بھی دے دوں. تو میں آپ کو چاہوں گا تو میں آپ کو وہ لنکس وغیرہ شیئر کر دوں گا, تو آپ کائنڈلی اس کو دیکھ لیجیے گا. تھینک یو. صبا تھینک یو عمران صاحب. بالکل ہم یہی بات کر رہے تھے کہ گورنمنٹ کا بھی اب زیادہ آگے لے کے آئے, اس میں ٹیکنالوجی کا, ایگریکلچر میں ٹیکنالوجی کا ایلیمنٹ ہو گیا جائے, اور جو ہے نا یہ پیپو اسی کی کڑی ہے.
عامر صاحب اس میں آپ کا کوئی کنکلوڈنگ آخری ریمارکس ہیں تو پھر آپ بھی دے سکتے ہیں آپ انپوٹ, پھر اس کے بعد ہم سیشن کلوز کریں گے. تھینک یو Vasio, is ویری Amir مچ Saab جی. here or is ہیلو, آپ سن رہے ہیں مجھے؟ جی جی عامر صاحب کنٹینیو کر رہے ہیں. Yes, صبح کا yes. تھوڑا سا وہ اچھا, لیگ چل رہا ہے. میں نے ابھی کوشچن پڑھا تھا واٹر کے حوالے سے, تو میں نے کہا کہ چلیں پھر آئی ٹائم گیس اب ختم ہونے دیٹ کی از طرف اٹ. ہے. اگر لیٹ می آپ کو کوئکلی کوئی بھی آنسر سوال ہو صبا سیشن سے ریلیٹڈ اور صبا عامر فیوچر بول رہے سجیشن ہیں. ہو آپ کا سیشن سے ریلیٹڈ, تو پلیز ہمیں فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. بہت امپورٹنٹ ہے آپ کا فیڈ بیک ہمیں اس کے صبا نیکسٹ. عامر صاحب بول رہے ہیں. جی جی عامر صاحب, جی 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 عامر صاحب. نو پرابلم, نو پرابلم, کوئی بات نہیں. پیپو کے اچھا پلیٹ فارم سے ایسا ہو بھی گیا تو کچھ نہیں ہوتا. خیر, دیکھیے جی, ہمیں جو پرابلم ہے, میں کوئکلی اس کو کلوز کروں گا کیونکہ آپ نے کنکلوژن کا کہا ہے, تو میں آپ کو یہ بتا دوں کہ واٹر از لائف لائن فار پاکستان. پاکستان کا ایگریکلچر ہو یا پاکستان کی جو ہماری آبادی ہو, تو اس کو ہمیں بہت بہتر انداز سے دیکھنا پڑے گا. اب میں تھوڑے سے آپ کو 15-20 سیکنڈ میں کچھ فگرز بتا دوں. ویٹ, ہماری جو 5 میجر کراپس ہیں, ویٹ, شوگر کین, میز, رائس اور کاٹن, یہ ہمارے پانی کا کوئی تقریباً 80% حصہ جو ہے وہ استعمال کرتی ہیں. لیکن انفارچونیٹلی ہمارا جو اس کا جی ڈی پی میں حصہ ہے وہ صرف 5% ہے. اب آپ اگر حالات دیکھیں, ہماری پروڈکٹیوٹی کی میں بات کر رہا ہوں کہ ایز کمپیئر ٹو پروڈکٹیوٹی ہم کہاں پہ کھڑے. ہماری گندم کو ہم 5 من لگاتے ہیں, پاکستان کی اوسط پیداوار 29 من ہے, فرانس کی 76 من ہے. شوگر کین کو ہم 16 پانی لگاتے ہیں, ہماری 600 من ہے, مصر ایجپٹ کی 1181 من. مئی کو 5 پانی لگاتے ہیں, 43 من کی ایوریج پہ کھڑے ہیں, فرانس 104 من پہ کھڑا ہوا. چاول 16 پانی لگانے کے ساتھ پاکستان کی ایوریج 25 من ہے, یو ایس اے 86 پہ کھڑا ہوا ہے. ٹھیک ہے, کاٹن جو ہے وہ انفارچونیٹلی ہم بہت پیچھے رہ گئے ہیں. آپ کا ایک سوال یہ بھی تھا کہ کاٹن کو, خیر وہ وقت کمی ہے, پھر کبھی صحیح. کاٹن کو ہم 7 پانی لگاتے ہیں, 23 من پہ کھڑے ہیں. چائنا 45 سے 50 من پہ. ہمیں پرابلم شاید ڈیم کا بھی اتنا نہیں ہوگا, واٹر اویلیبلٹی کا بھی اتنا نہیں ہوگا, ہمیں واٹر گورننس کے ایشوز ہیں ایٹ دا فارم لیول. ہم وہاں پہ انویسٹ نہیں کر رہے. ہم اپنے فارمرز کی جو پراپر اس کی واٹر گورننس ہے اس کے اوپر انویسٹ نہیں کر رہے. اگر آپ دیکھیں, کل میں آپ کو کرکٹ گراؤنڈ کی پکچر دیکھ رہا تھا, وہ ٹیز ریڈی کا آیا ہوا تھا, اس کے اوپر جو کیپشن کسی نے مذاق میں لکھا تھا. تو آپ دیکھیں کہ کتنا پانی ہے جس کو ہم ہارویسٹ کر سکتے ہیں, اس کو ہم یوٹیلائز کر سکتے ہیں. تو اگین جسٹ ود دا کنکلوڈنگ ریمارکس کہ ہمیں واٹر گورننس کی ضرورت ہے ایٹ دا ویری لوکل لیول. تھینک یو ویری مچ یو آل. بہت شکریہ عامر صاحب, بہت شکریہ عمران صاحب, آپ لوگوں کی جنا کنٹریبیوشن اور پارٹیسپیشن. حالانکہ عامر صاحب آپ بھی ایسے ایریا میں جو بارش کی وجہ سے آپ کا انٹرنیٹ کنیکٹیویٹی کے ایشوز اتنے آئے ہیں. عمران صاحب آپ بھی باہر اپنے کھیتوں میں ہی ہیں, اور واپسلی وہاں پہ سگنل ایشوز شاید آپ کو تھوڑے فیل ہو رہے ہوں. اس کے باوجود آپ نے ٹائم نکالا اور ہمارے اپنے اس میں پارٹیسپیٹ کیا. کسانوں کو بھی جو بھی اس لاگ ان کر کے دیکھ رہے ہوں گے ان کو کچھ معلومات ملی ہوں گی, اور کچھ ہمارے اربن سائڈ کے لوگ بھی کچھ انٹرسٹڈ ہیں ایگریکلچر میں, ان کو بھی کچھ معلومات ملی ہوں گی اس بارے میں, کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا. انشاءاللہ پھر ہم مزید سیشنز رکھیں گے اور مختلف ٹاپکس کے اوپر, اور امید ہے کہ آپ لوگ ان کو بھی جوائن کر پائیں گے. صبا کوئی کنکلوڈنگ ریمارک ہے تو بتا دیں. نہیں بس تھینک یو سو مچ اینڈ سی یو سون اگین فار دا نیکسٹ سیشن. تھینک یو ایوری ون. اوکے, تھینک یو, اللہ حافظ. تھینک یو ایوری ون. اللہ حافظ.